वालेकुम। प्रोग्राम में आपको कहते हैं खुश आमदेद। मैं हूँ बेनज़ीर मेहदी। तुर्किया में तालिबान पाक अफगान ताल्लुकात मुज़ाकरात का जो है वो दूसरा दौर हो गया है और अभी जारी है वो दौर। लेकिन जो हमने देखा था दोहा में और कतर में और अब तुर्किया में जो भी कुछ हुआ है इस्तांबुल में, तालिबान किसी भी किस्म की गारंटी लेने के लिए तैयार नहीं है, जो कि हमारे ज़हनों में पहले दिन से था कि हम इनको मुज़ाकरात की मेज़ पर तो ले आए हैं, शायद दुनिया को दिखाने के लिए कि हम एक पुरअमन कौम हैं और खित्ते में ये हमारी एक रिस्पॉन्सिबिलिटी है, ज़िम्मेदारी है कि हम जो हैं वो बातचीत के ज़रिए हर बात का हल निकालना चाहते हैं और जंग नहीं करना चाहते। मगर तालिबान कतरा रहे हैं कि वो किसी भी किस्म की कोई भी मुआहिदा लिख कर देने से, गारंटी देने से कि वो टीटीए और टीटीपी और जो दूसरी दहशतगर्द तंजीमें हैं जो पाकिस्तान के अमन को तबाह और बर्बाद करना चाहती हैं, उनकी सरपरस्ती छोड़ देंगे। तो अब मामला सारा वहीं पर ही आके खड़ा हो गया। ऐसा लग रहा था कि इन मुज़ाकरात में जो पहले डे फर्स्ट से ही अंदाजा था तालिबान की तारीख को देख के कि ये जंगजू हैं, इनका जो सर्वाइवल है वो जंग में है, इनके अपने अंदर खुद धड़ेबाजियां हैं, धड़ेबंदियां हैं और इनके अपने अंदर खुद जो है वो अपनी कही हुई बात को के ऊपर वो कायम नहीं रहते। माजी में भी हमने देखा जब पीटीआई की गवर्नमेंट थी, जब तालिबान से मुज़ाकरात किए गए कतर में और उसके बाद क्या हुआ, मुस्तकिल वहां से जो है वो दहशतगर्द आते हैं, यहाँ पर दहशतगर्दी करते हैं या यहाँ से बरगरा के लोगों को लेके जाते हैं और उनको जो है वो अपने ट्रेनिंग कैंप्स में रखते हैं, उन्हें मिनिस्टर्स का प्रोटोकॉल दिया जाता है, जदीद हथियार प्रोवाइड किए जाते हैं और वो पाकिस्तान के अंदर आकर अपना जो है वो खराब करते हैं। तो क्या अब ये सूरत हाल जंग की तरफ जा रही है? क्या ये जंग खुद अफगानिस्तान के लिए एक बड़ा चैलेंज बन जाएगी? शायद ये सोचने समझने की जो सलाहियत है वो अफगान गवर्नमेंट में निस्बतन कम है, या अफगान जो गवर्नमेंट है तालिबान की, वहां जो हुकूमत है वो किसी और की तरफ देख रही है, यानी भारत की तरफ देख रही है। आज ये तमाम वो अहम सवालात हैं कि जिसके ऊपर खित्ते की सारी सिचुएशन डिपेंड करती है। हम अपने पैनलिस्ट के सामने रखेंगे, मगर यहाँ पर वक्त हुआ है एक क्विक ब्रेक पे जाते हैं और फिर हम वापस आते हैं। ब्रेक के बाद आपको कहते हैं खुश आमदीद। और जैसे कि आज हमारा मौजू है जो मुज़ाकरात हो रहे हैं पाकिस्तान और अफगानिस्तान के, हमें ज्वाइन किया है अंदाज साकिब ने जो कि सिक्योरिटी एक्सपर्ट हैं, मुनव्वर हुसैन माहिर बैनुल अक़वामी उमूर, वजीहा सईद सिक्योरिटी एक्सपर्ट हैं, जबकि हमें ज्वाइन करेंगे ब्रिगेडियर रिटायर्ड नादिर मीर दिफाई तज्जियाकार हैं। सबसे पहले हम आपको प्रोग्राम में वेलकम करते हैं। और अब ये हमने आज देखा कि इस्तांबुल में भी मुज़ाकरात का जो तीसरा दौर था वो हुआ, लेकिन कुछ बात नतीजे की तरफ जाती हुई नजर नहीं आ रही, क्योंकि तालिबान किसी भी किस्म की कोई लिख कर या वैसे गारंटी देने के लिए तैयार नहीं, जो कि हमें डे फर्स्ट से यही एक्सपेक्ट कर रहे थे हम। जी बेशक, देखिए जो एक्सटेंडेड टॉक्स हो रहे हैं ना, इससे देखें अर्जेंसी और कॉम्प्लेक्सिटी दोनों रियलाइज होती है इस क्राइसिस की। पाकिस्तान ने पहले भी ये क्लियरली कम्युनिकेट किया है कि क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म और अफगान सॉइल को यूज करके पाकिस्तान पे अटैक करना है, ये नॉन निगोशिएबल रेड लाइंस है। मीनवाइल अफगानिस्तान के अपने इंटरनल सिचुएशन भी काफ़ी फ्रैक्चर्ड है, क्योंकि एक जगह आइडियोलॉजिकल हार्डलाइनर्स हैं जिस तरह के कंदाहारी नेटवर्क है और हक्कानी नेटवर्क है, उसके अलावा प्रैग्मेटिक फैक्शंस हैं जो कि ग्लोबल लेजिटिमेसी चाहती हैं, वो नॉर्मलाइजेशन चाहती हैं, डिप्लोमेसी चाहती हैं। लेकिन आज तीसरा दिन हो गया और अभी कोई ब्रेक डाउन नहीं हुआ और कोई ब्रेक थ्रू नहीं हुआ है। ये टेंस बैलेंसिंग एक्ट है। डिप्लोमेसी इज अंडर फायर लिटरली और पॉलिटिकली। देखिए जो ये अभी निगोशिएटिंग टर्म्स है ना, वहाँ पे दोनों तरफा ताली बजती है। ये जो निगोशिएटिंग ट्रस्ट है ये बार बार शैटर होता रहा है वायलेंस के बार बार होने से। अब अगर हम डोनाल्ड ट्रंप वाली बात करें जो इस सिचुएशन में कि क्या वो मीडिएट करने के लिए तैयार है या नहीं, तो वो एक ग्लोबल डील मेकर हमने देखा है, वो कर रहे हैं बार बार, हमने और सिचुएशंस के अंदर भी उनको देखा है। लेकिन
अपने लिए रिक्लेम कर रहे हैं डिप्लोमेटिक रेलेवेंस को। देखिए गजा के प्रिजनर स्वैप के बाद या सक्सेसफुल सऊदी आउटरीच के बाद एक और उनके लिए तो जी हेडलाइन है, स्पेशली इस तरह के रीजन में जहां अमेरिका अपनी सबसे लंबी जंग लूज कर चुका है। लेकिन यहाँ पे देखें, अमेरिका स्टिल वांट्स टू शेप पीस विदाउट यूजिंग मिलिट्री बूट्स, और ये डिप्लोमेसी और दूसरे गल्फ पार्टनर्स को इंगेज करना, टर्की को इंगेज करना। सो यहाँ पे ट्रम्प की जो मीडिएशन है ना, ये अभी अफगानिस्तान पीस की बात नहीं है, ये अमेरिकन प्रेस्टीज की बात है। सो डेफिनेटली ये अप्रोच उनकी, ट्रम्प की जो है ना, ये टैक्टिकली सीरियस तो है, लेकिन स्ट्रेटेजिकली उतनी इन्वेस्टेड मुझे नहीं नजर आ रही। बिकॉज एट द एंड ऑफ द डे देखिए, वहाँ सवाल जी अफगानिस्तान को रीबिल्ड करने का नहीं है, ये सिर्फ इंस्टेबिलिटी को कंटेन करने का है, दैट कुड अफेक्ट यूएस इंटरेस्ट। सो डेफिनेटली एक लॉन्ग टर्म स्ट्रक्चरल पीस जो है ना, उसके लिए लोकल ओनरशिप की बहुत ज़रूरत है, फॉरेन स्टेज क्राफ्ट की ज़रूरत नहीं है। सो एट द एंड ऑफ द डे पीस जो है ना, वो डिमांड करता है कि प्रेस कॉन्फ्रेंसेस जो हो ना, वो डिलीवर करें कमिटमेंट और कंसिस्टेंसी के साथ। एट द एंड ऑफ द डे अब एकदम से अमेरिका को जो इंटरेस्ट आ गया है कि इस आफ्टर इट्स डिफीट इन अफगानिस्तान, बिकॉज इंस्टेबिलिटी इस रीजन में जो पूरा आर्किटेक्चर है यूएस के रीजनल इंटरेस्ट का, यहाँ पे जिस तरह ट्रेड है, काउंटर टेररिज्म है, एनर्जी के रूट्स हैं, इसको डेफिनेटली डिफीट करता है। देखिए अमेरिका एक सबक सीख चुका है अफगानिस्तान के अंदर कि कंट्रोल एक्सपेंसिव है, कंटेनमेंट चीपर ऑल्टरनेट है। सो वॉशिंगटन रिमोटली मैनेज करना चाहता है अफगानिस्तान को थ्रू द प्रॉक्सीज एंड इंटेलिजेंस शेयरिंग, डिप्लोमेटिक ब्रोकरेज के लिए, लेकिन फिजिकल प्रेजेंस नहीं चाहता। सो डेफिनेटली यहाँ पे सवाल ये आता है कि अभी तक हमें इस्तांबुल की टॉक से कोई इस तरह कोई मुनव्वर हुसैन साहब ने हमें ज्वाइन किया है। मुन्ना साहब, प्रोग्राम में आपको वेलकम करते हैं। और अब जिस तरह का तालिबान जिस तरह का बिहेव कर रहे हैं, तो क्या वो कोई उनका क्या इसके पीछे उनका एजेंडा है कि वो कोई एजेंडा सेट कर रहे हैं, या फिर कोई भारतीय असर रसूख है उनके इस तरह के बिहेवियर में? देखिए इसमें बहुत सारे फैक्टर्स हैं। एक तो तालिबान का ट्रेंड वाजे है, आज से नहीं 1990 से लेकर जिस वक्त इनकी पहली हुकूमत मुल्ला उमर के जमाने में आई थी। आपको याद होगा कि परवेज मुशर्रफ साहब ने इनसे कहा था कि ओसामा बिन लादेन को आप हैंड ओवर कर दें, उस वक्त भी इन्होंने इनकार किया था। एक तो ये तारीखी तौर पे और सकाफती तौर पे अपना आर्ग्यूमेंट ये देते हैं कि जनाब हमारे पास जो लोग मौजूद हैं उन्हें हम मेहमान समझते हैं और उन्हें हम हैंड ओवर नहीं करते। दूसरा ये कि तालिबान के अंदर ये आइडिया है कि जनाब अगर इनको हम हैंड ओवर करते हैं तो इन्होंने तो हमारे साथ मिलके अमेरिका के खिलाफ जंग लड़ी थी, तो लिहाजा अगर कल को दोबारा कोई फॉरेन पावर आके यहाँ पे हमला आवर होता है तो उस सूरत में हमारी हिमायत कौन करेगा। तीसरा ये कि तालिबान के अंदर जो निचला धड़ा है वो ऊपर वाले धड़े के साथ मुखालफत में मुझे नजर आता है। उसकी वजह यह है कि निचला दड़ा जो है नजरियाती तौर पे ज्यादा अटैच है इन दहशतगर्द ग्रुपों के साथ, जो जिनकी तादाद तकरीबन यूनाइटेड नेशन की रिपोर्ट के मुताबिक 24 है। और चौथा ये कि तालिबान को ये फियर है कि जो वहाँ पे दाइश, अलकायदा और नॉर्दर्न अलायंस में जैसे पंशेर वैली से अहमद शाह मसूद के बेटे हैं वो हमलावर ना हो जाएं, उस सूरत में वो दिफा करने की पोजीशन में नहीं होंगे। और पांचवा रीजन जो है इनफैक्ट वो भारत का है, जिसका आपने खुद भी तस्करा किया। तारीखी लिहाज से जो अफगानिस्तान का जो माशरा है वो कबाइल पर है और ये टग ऑफ वॉर में लगे रहते हैं, जंगो जदल करते रहते हैं, और उनके लिए दूसरी खासियत एज जो आप क्या कहते हैं पैसे लेकर जो जंग करते हैं वो इनकी कैफियत हमेशा से रही है। तो जहां से इनको पैसा मिलता है वहां से फिर ये शुरू हो जाते हैं। और छठी बात मैं ये समझता हूँ कि इस वक्त उन्हें भी पता है कि अगर पाकिस्तान मुकम्मल तौर पे बॉर्डर को सील कर देगा, $10 बिलियन की जो हमें ट्रांजिट ट्रेड हमें मिलती है पाकिस्तान से, उसको मुकम्मल तौर पे पाबंदी अगर आयद कर दे तो इनकी ऑक्सीजन ऑफ हो जाएगी। लेकिन इस वक्त सरे दस जो है वो पाकिस्तान को प्रेशर लाके कोई मुतालबात बनवाना चाहते हैं। जी डॉक्टर साहब, क्या तालिबान को ये अंदाजा नहीं है कि वो अफगानिस्तान को
اب اس طرح کی اسٹریٹجی اپنا کر، اس طرح کی جو ان کی جو تمام تر ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو مذاکرات بھی ناکام ہو رہے ہیں، کسی چیز ایک چیز پہ وہ ٹک نہیں رہے ہیں، تو وہ اب جو ہے افغانستان کو مزید تباہی کی طرف دھکیل رہے ہیں. بیکاز اگر وہ کوئی بات کر بھی لیتے ہیں، اگر کسی کہیں پر بیٹھ کر کسی بات پہ راضی بھی ہو جاتے، تو طالبان کے بارے میں تو یہی ہے نا کہ دے آر موسٹ انپریڈکٹیبل پیپل. ڈاکٹر صاحب آپ مجھے سن پا رہے ہیں؟ انزا آپ اب یہی میرے خیال میں ڈاکٹر صاحب سے جو ہے وہ رابطہ جو منقطع ہو گیا، ہم کوشش کریں کہ دوبارہ انہیں لائن پہ لیں. یہی سوال میرا آپ سے بھی ہے کہ اب طالبان اپنی اس اسٹریٹجی کے ذریعے جو بھی تباہی وہاں پر جو ہو گئی سو ہو گئی. ابھی ہم نے دیکھا کہ وہاں پہ ہم نے کندہار پر بھی اسٹرائک کی اور پھر بڑے بڑے کیمپس ان کے بٹالین ہیڈ کوارٹرز تباہ کیے، لیکن اب جو ان کا رویہ ہے کہ اب وہ مزید جو ہے انہیں اندازہ نہیں ہے کہ پاکستان اب کیا کر سکتا ہے اور افغانستان کو مزید وہ تباہی کی طرف دھکیل رہے ہیں. جی بالکل، اگر اس کا شارٹ ٹرم آپ کو جواب دوں تو آئیڈیولوجیکلی وہ ریجڈ ہے، پولیٹیکلی ڈیفائنڈ ہے، لیکن ان دا میڈیم یا لانگ ٹرم ان کو پتا ہے کہ اس سے اکنامک کولیپس بھی آئے گا، انٹرنیشنل آئسولیشن بھی آئے گی، انٹرنل ڈسینٹ بھی آئے گا، اور یہ نا ان کا ایروڈ کر رہا ہے کنٹرول. اور انہوں نے واپس سے دیکھیں ایکسیس لینا ہے، ریجنل جو ٹریڈ روٹس ہیں، ایڈ ہے، ڈپلومیٹک ریکگنیشن ہے، یہ سب کا سب اس کا دار و مدار ہے کمپرومائز پہ. سو وہ پبلکلی تو ریزسٹ کریں گے، لیکن نیگوشیشنز جو ہے نا وہ کوائٹلی چلتی رہے گی. طالبان جو ہے وہ کابل میں تو شور کریں گے، لیکن ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے استنبول میں یا دوحہ میں وہ بالکل دھیمی آواز میں بات کریں گے، کیونکہ ان کو پتہ ہے اس ڈیفائنس کے اوپر ایک ہیوی پرائس ٹیگ ہے. اور ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے جہاں تک میں یہ بات ضرور کہوں گی کہ طالبان کے حوالے سے دیکھیں بات سیدھی ہے، پاکستان نے پیس کے لیے ہر دروازہ کھولا ہے، لیکن کابل سے جب گولیاں چلتی ہیں اور اگر ہم اس پیس کو کہیں کہ کراس بارڈر ٹیررزم ہم سے اب برداشت نہیں ہوگا تو کیا یہ ظلم ہے؟ نہیں، یہ تو سیلف ڈیفینس ہے. اور ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے طالبان دیکھیں کمٹمنٹس لیتے ہیں، لیکن ان کے پراکسی گروپس انہی کو انڈرمائن کر دیتے ہیں. جب تک افغان سوئل سے پاکستان کے خلاف آپریشن نہیں رکے گا، امن کا خواب ادھورا ہی رہے گا. ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے پاکستان نے تو یہ چیز ثابت کر دی ہے کہ ہم پیس چاہتے ہیں، لیکن پیس صرف تبھی چل پائے گا نا جب کراس بارڈر فائرنگ بند ہوگی، انٹیلیجنس ہاٹ لائنز کھلیں گی، ہم ان کو دیکھیں گے کہ وہ شانہ بشانہ ساتھ چلیں، جوائنٹ انویسٹیگیشنز ہوں. اور جی سب سے بڑی بات جو ہے نا، دیکھیں ابھی طالبان کا ایکچولی انٹرسٹ یہی ہے کہ نیو فارم آف گورنمنٹ اسٹیبلائز ہو، اور ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے یہ جو ریجنل پاورز ہیں ان کو وہ کسی طرح ٹریڈ ٹاکس اور ریجنل پاورز کے ساتھ، ریجنل اسٹیک ہولڈرز کے ساتھ وہ انگیج کریں. لیکن ان کو یہ چیز ریئلائز کرنی پڑے گی کہ جو پیس کا پروسیس ہے نا وہ نہیں چل سکتا جب تک کہ جتنے ریجنل اسٹیک ہولڈرز ہیں جس طرح ایران ہے، چائنا ہے، رشیا ہے، وہ اسٹرکچرلی انکلوڈ ہوں ان پیس ٹاکس میں بھی. آئی تھنک استنبول جو ٹاکس کا بھی فارمیٹ ہے اس کے اندر بھی یہ ذرا سی جو انکمپلیٹ ہمیں یہ سیناریو نظر آتا ہے وہ اسی لیے کیونکہ جو ملٹی پولر بائن ہے نا جی ان ساری باقی کنٹریز کو بھی لے کے چلنے کا، جو ریجنل پاورز ہیں دس پوائنٹ ان ٹائم، وہ ہمیں ایک ابھی بس استنبول ٹاکس ایک مرر دکھا رہی ہے، سولوشن نہیں دکھا رہی. سو پرابلم تو ہے، اور ہمیں اب اس کو اگر ڈائریکٹلی ریزالو کرنا چاہتے ہیں تو ڈیفینیٹلی طالبان نے ڈپلومیٹکلی بھی اس چیز کو ٹرسٹ بلڈنگ کرنی پڑے گی. ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے وہ قطر ہو یا استنبول ہو، یہ صرف ایک برج ہے جو کہ ایک طرفہ نہیں بن سکتا. ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے ہم نے جتنی دیکھی ہیں طالبان فیکشنز بھی ہیں، اس کے اندر بھی کچھ سوال ہیں جو بار بار اٹھتے جائیں گے کہ اگر آپ بارڈر پر حملے اور اسٹوڈیو میں بیان جو ہے نا یہ دونوں ایک ساتھ نہیں چل سکتے. ہر بار پاکستان پر بلیم کابل سے آتی ہے. سو پیس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اگر طالبان سرکار ہے تو وہ طالبان کا کنٹرول بھی اسی نے لینا ہوگا. ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے آئی تھنک ہوش کے ناخن کے اندر میں آپ کی طرف واپس آتی ہوں. ناظم صاحب اب بھی جیسے انزا نے کہا کہ وہ مرر دکھا رہے ہیں لیکن سلوشن کوئی ہمیں نظر نہیں آ رہا.
تو آپ کو اب یہ جب تک طالبان پاکستان تو اس بات پہ اڑا ہوا ہے، خواجہ آصف کا بھی بیان سامنے آیا جو انہوں نے دیا، بہت اچھا بیان ہے کہ جب تک وہ سرپرستی نہیں چھوڑیں گے تو پھر کھلی جنگ ہے. تو کیا طالبان کوئی ایسی، آپ کو لگتا ہے ان میں اتنی صلاحیت موجود ہے کہ وہ کوئی، جیسے ابھی اندر کہہ رہی تھی کہ وہ کوئی ڈپلومیٹکلی چل سکے اور پھر یہ جو دہشت گرد تنظیمیں ہیں ان کو کسی طرح پیچھے کر مطلب اگر ہم یہ کہیں کہ وہ کچھ بارڈر سے ہٹ کے پیچھے کی طرف آ جاتے ہیں تو لیکن کیا گارنٹی ہے کہ پھر وہ واپس اس طرف آ کے جو ہے وہ نہیں کریں گے دہشت گردی کی کارروائیاں یا پاکستان کا ہم فراہم نہیں کریں گے؟ یہ ساری باتیں جو آپ کر رہے ہیں اور بھی لوگ کر رہے ہیں، یہ پولیٹیکل سوچ ہے پاکستان میں جو سارا ٹائم جس پہ ویسٹ ہوتا ہے. آپ اس کو جیو پولیٹیکلی دیکھیں. اس وقت سچویشن یہ ہے کہ پاکستان کی مشرقی سرحد انڈیا کے بارڈر پہ، ساؤتھ بارڈر پہ انڈیا 30 اکتوبر سے ٹرائی سروس ایکسرسائز کر رہا ہے ود ویپنس. تو وہ کسی وقت بھی آپریشن میں کنورٹ ہو سکتی ہے، یعنی جنگ شروع ہو سکتی ہے وہاں پر. ایک تو یہ افغانستان دعا کے بعد استنبول میں جو ٹاکس ہو رہی ہیں اس میں وہ ایز یوزل لوسف ہیں. وہ آپ افغان ہسٹری پڑھ لیں 2000 سال کی، جتنے عرصے کی پڑھنے کی، وہ آپ سے ٹاکس بھی ادھر کرتے رہیں گے اور ادھر حملے بھی کراتے رہیں گے. سو ٹاکس کس چیز کی ہیں؟ واٹ آر دا ٹاکس اباؤٹ؟ ایکچوئل ایشو از ناٹ پی ٹی پی اور بی ایل اے اور اے بی سی. ایکچوئل ایشو از کابل اینڈ دہلی. یہ سمجھے نا، دس از جیو پالیٹکس، یعنی کہ ملکوں کی جنگ ہے یہ، اسٹیٹ ایکٹرز کی، ریاستوں کی. تو اس وقت تک جو نظر آ رہا ہے وہ یہ ہے کہ کابل پریزنٹ رجیم کی بات کر رہا ہوں. یہ نہیں ہے کہ سارے افغانستان کے تمام لوگوں کی بات نہیں کر رہا. جو افغانستان کی رجیم ہے ان پاور، افغان طالبان، پی ٹی پی اور باقی جو جتنی بھی نان اسٹیٹ ایکٹرز ہیں، وہ ان کے متحد ہیں یا ان کے کنٹرول میں ہیں یا ان سے سپورٹڈ ہیں یا جو بھی سمجھ لیں. وہ انڈیا کے ساتھ مل کے پاکستان کے خلاف 2 فرنٹ وار کرنے کی تیاری میں ہے. اور ہو سکتا ہے انڈیا یہ شروع کرے یا ادھر سے شروع کرے. بہرحال یہ سچویشن ہے پاکستان کی اصل میں کہ پاکستان از فیسنگ دی تھریٹ آف اے 2 فرنٹ وار. وہ وار ہوتی ہے یا نہیں ہوتی ہے، یا ایسکلیشن ہوتی ہے یا پریشر ٹیکٹکس ہوتی ہیں، وہ ڈیبیٹیبل ہے کہ کہاں تک بات جاتی ہے. لمیٹڈ ہوتی ہے، بڑھ جاتی ہے. لیکن سچویشن یہ ہے کہ دونوں، یعنی کہ کابل اور دہلی، دونوں آپ کے خلاف کنفرنٹریشنل پالیسی فالو کر رہے ہیں، محاذ آرائی کر رہے ہیں اور پیس پہ یا امن پہ نہیں آنا چاہتے. بھارت نے تو سن لیا، ہم نے آفر بھی کی، میں نے خود بھی کئی دفعہ لکھا بھی، آرٹیکل بھی لکھا، پیس ود انڈیا، وکٹری ٹو پاکستان کے پیس ہو. ہماری گورنمنٹ نے آفر کی، آپ کو سارا پتہ ہے. لیکن انہوں نے ابھی سندور 2 کی کہانی شروع کی ہوئی، آپ کے سامنے ہے. دوسری طرف جو کابل رجیم کرا رہی ہے استنبول میں، وہ بھی آپ کے سامنے ہے. سو پاکستان ڈزنٹ ہیو ٹو ویسٹ ٹائم آن دس. ان کو جس طرح بھی اس میں ڈیفنس منسٹر نے کہا ہے، صحیح کہا ہے کہ اب ان کو کلیئرلی ایک ٹائم ہوتا ہے نا، اس پہ ختم کریں کہ یس اور نو میں ہے. یہ یا امن ہوگا افغانستان پاکستان بارڈر پہ، اور یا پھر ان کے خلاف ایکشن ہوگا. آپ ہی کی بات کو میں آگے بڑھاؤں گی کہ دیکھیں قطر اور جو ترکیہ ہے اس سے زیادہ بہتر جو ہے وہ ہم جانتے ہیں، پاکستان جانتا ہے افغانستان یا طالبان کے نیچر کو، کیونکہ ہم نے بھگتی ہے یہ جنگ اور ہم نے بہت ٹائم ویسٹ کر دیا ہے اب اپنا. آپ نے خود ہی غلطی کی ہے. میں تو پہلے بھی کہتا تھا، پروگرامز میں اپنا لکھتا بھی رہا ہوں آرٹیکلز. دیکھیں اس وقت یہ جو کابل رجیم ہے نا، اس کو دنیا تو مانتی نہیں ہے. اٹ از ناٹ ریکگنائز، اس کو ایکسپٹ نہیں کرتی دنیا. آپ ہی اس کے ایڈوکیٹ تھے، آپ ہی ان کا پرچار کر رہے تھے، ان کی وہ کر رہے تھے. چلے آپ نے گڈ فیتھ میں کر لیا یا اس غلط فہمی میں کر لیا کہ وہ اس کا آپ کو صلہ یہ ملے گا کہ آپ سے وہ فرینڈلی ہوگی. مگر آپ نے دیکھ لیا کہ سب کچھ کرنے کے باوجود اس کا نتیجہ آپ نے دیکھ لیا. تو اس کالز فار اے نیو افغان پالیسی، یہ میں نے آرٹیکل لکھا، ٹی وی میں بھی کہا، مطلب مختلف سیمینارز میں بھی کہا کہ آپ کو اب ایک نئی افغان پالیسی چاہیے. افغانستان کی ایک نئی پالیسی چاہیے. قومیں جو ہوتی ہے، جو پالیسی ہوتی ہے، جو اسٹریٹجی ہوتی ہے، حکمت عملی ہوتی ہے، وہ انوائرمنٹ کے مطابق ہوتی ہے. دنیا کی جو یا خطے کی یا حالات کی ہوتے ہیں اس پہ اپنا. یہ نہیں ہوتی کہ ماحول بدل گیا تو آپ کی پرانی اسٹریٹجی یا پرانی پالیسی چلتی رہے. یو ہیو ٹو آلٹر دیٹ اینڈ ٹیلر دیٹ اکارڈنگلی. تو اب آپ کے سامنے وہ ہوسٹائل ہو گئے. ابھی لیٹسٹ جو پرابلم ہے کہ وہ، یعنی وہ سے مطلب کابل رجیم کا ہے، وہ تو انڈیا کے ساتھ ہے فل ٹائم. ابھی صرف اتنا رہ گیا کہ انڈیا اگر اٹیک کرتا ہے، جنگ ہوتی ہے، تو اب میں نے تو کل بھی کہا ہے، آپ ایشورڈ ہے کہ وہ بھی ادھر سے جو کر سکتے ہیں ان کی انڈیا کی مدد میں یا آپ کے خلاف وہ کریں گے. اب یہ تو سوچیں نا کہ اصل ایشو کیا ہے. اصل ایشو ٹی ٹی پی، بی ایل اے، یہ وہ تو ایشو ہی نہیں ہے. یہ تو پونز ہیں یا پراکسی فورسز ہیں. افغانستان جو رجیم کابل کی ہے وہ انڈیا کی پراکسی فورس ہے، اس کی آگے یہ سب پراکسی فورسز ہیں، نان اسٹیٹ ایکٹرز. ایکچوئل ایشو از دی ریئل ایشو
जो पाकिस्तान में भी कोई नहीं बोलता, क्योंकि हम जियो पॉलिटिक्स की बात ही नहीं करना चाहते पाकिस्तान में, वो ये है कि काबुल रिजीम या काबुल में जो लोग हैं उनमें से काफी सारे हैं, कुछ ये आपका बॉर्डर नहीं मानते, पाकिस्तान अफगान बॉर्डर को एक्सेप्ट नहीं करते, कभी वो ड्यूरल लाइन कहते हैं, कभी ये कहते हैं, कभी वो कहते हैं। दिस इज द एक्चुअल प्रॉब्लम, दिस इज द कोर प्रॉब्लम। जो कोर प्रॉब्लम होता है ना वो, और इंडिया की तरफ क्या प्रॉब्लम है देखिए ना, इंडिया की प्रॉब्लम समझ ले, वो तो आपके कश्मीर जो है वो जम्मू कश्मीर से बात हटा के पीओके वो कहते हैं पाकिस्तान ऑक्युपाइड कश्मीर, वो तो अब ये कह रहे हैं कि उन्होंने वो फतह करना है और प्लस सिर्फ की फतह करनी है। तो आप ये तो समझे ना कि इशू इज जियो पोलिटिकल, इसमें ज्योग्राफी का बहुत बड़ा हिस्सा है। इसमें दोनों काबुल एंड दिल्ली आर इन सिंक इन हार्मनी अगेंस्ट पाकिस्तान। जिस तरह पाकिस्तान और चाइना की कोलैबोरेशन है ना, तो ये कोलूसिव थ्रेट है, यानी इकट्ठे मिलके थ्रेट है। अब वो जंग बनती है नहीं बनती वो आप डिबेट कर सकते हैं, पता भी लग जाएगा अभी थोड़े दिनों में, ये कल से कक्षाएं शुरू होंगी 2 दिन के बाद। बहरहाल पाकिस्तान के पास काबिलियत है, और अगर इन वर्स्ट अंग्रेजी है वर्स्ट केस सिनारियो के अगर इस तरह के हालात बनते हैं तो आपका काम है, पाकिस्तान का काम है सबसे पहले अफगानिस्तान को इस लड़ाई से बाहर निकालना, और वो बड़ा आसान काम है क्योंकि वो खुद वनरेबल है बैठे हुए वहां पर। ये जो पहली बात हुई, बहुत सारे दुनिया के मुल्क रीजनल भी और ग्लोबल लेवल पे उनको रिकॉग्नाइज नहीं करते, तो अगर वो आप उसमें उनको दुनिया को साथ लेके चले ना, अगर ये करते हैं तो आप दुनिया को साथ मिलाएं, उनको बाहर निकालें, मतलब डीलेजिटिमाइज देम फ्रॉम काबुल, एंड देयर आर पीपल इन अदर पीपल इन काबुल और अफगानिस्तान हु वांट टू कम इनटू पावर, वेयर देयर इज अ नीड ऑफ अ ब्रॉड बेस्ड अफगान regime which wants peace and not conflict। आपका भी इंटरेस्ट पीस में ना, आप अमन चाहते हैं अफगानिस्तान के साथ, तो हम तो इंडिया के साथ भी अमन चाहते हैं, लेकिन अगर वो आपको दोनों मिलकर हमला करेंगे तो आप क्या करेंगे? जवाब ही देंगे ना उनको। एग्जैक्टली। हम मजीद इस बारे में बात करेंगे, मगर यहाँ पर वक्त हुआ है ब्रेक का, कहीं नहीं जाएगा, हमारे साथ ब्रेक। वेलकम बैक। और जैसे कि हम ब्रेक से पहले बात कर रहे थे, जो मुज़ाकरात हो रहे हैं इस वक्त दोहा में, माफ कीजिएगा इस्तांबुल में, इस वक्त हमें ज्वाइन किया है वजिया सईद ने, जो कि सिक्योरिटी एक्सपर्ट हैं। वजिया, अभी भी जो है वो पाकिस्तान की पॉलिटिकल लीडरशिप अभी इस वक्त भी जो है मुलाकात हो रही है बिलावल भुट्टो जरदारी की और मौलाना फजल रहमान की, और जब उनसे सवाल किया गया, अभी टिकट्स चल रहे हैं, कि उनसे सवाल किया गया कि क्या आप इन मुज़ाकरात में कोई मुस्बत किरदार अदा कर सकते हैं, तो उन्होंने कहा कि अगर वो संजीदा हैं बात करने में, जो कि मुझे नहीं लग रहा, तो हम जो है जरूर किरदार अदा कर सकते हैं। अब मौलाना फजल रहमान का जो आपको पता है कि एक स्कूल ऑफ थॉट है और वो थोड़ा तालिबान के लिए जरा सॉफ्ट कॉर्नर भी रखते हैं। ये तमाम तर सिचुएशन है। अब बातचीत हो रही है, अभी ब्रिगेडियर साहब ने भी कहा, अंजा ने भी बात कही है कि जो भी बातचीत हो रही है वो लग रहा है कि बस टाइम जाया करने वाली बात है और दुनिया को बस दिखाने के लिए बातचीत हो रही है, और इसका जो हल नजर आ रहा है वो सिर्फ और सिर्फ जंग ही नजर आ रहा है अल्टीमेटली, और तालिबान किसी बात को मानने के लिए तैयार नहीं है। जी थैंक यू। एक्चुअली इशू ये है कि इस वक्त दोहा में जो मुज़ाकरात हो रहे हैं पाकिस्तानी वक्त के और तालिबान के, उसके बारे में आप सबने पढ़ तो लिया है कि एक्स के ऊपर जो है ख्वाजा आसिफ ने जो ट्वीट किया है कि अगर ये लोग नहीं मानते बात को और मुज़ाकरात के जरिए मसले का हल नहीं निकालते तो यकीनन ये आखिरी मौका है और इसके बाद सिर्फ खुल्लम खुल्ला जंग होगी। तो मेरे ख्याल में बहुत खुला पैगाम जो पाकिस्तान की तरफ से दिया जा चुका है, और अगर इस मरतबा भी तालिबान हुकूमत की तरफ से कोई संजीदा जो है हिकमत अमली ना इख्तियार की गई तो इसका मतलब यही है कि वो सिर्फ जंग चाहते हैं और उनको अमन में कोई दिलचस्पी नहीं है। हेलो, क्या आप सुन रहे हैं? जी जी वजिया, आप कंटिन्यू कीजिए, हम आपको सुन पा रहे हैं। जी, तो मैं ये कह रही थी कि देखिए इस सूरत हालात में जब तुर्की ने भी अपनी पूरी कोशिश की, ये दूसरा दौर चल रहा है, इसमें मजीद कामयाबी अगर हमें नहीं मिलती तो यकीनन हालात जो हैं वो खराबी की तरफ जाएंगे। पाकिस्तान ने खुलकर जो है अपना एक नुक्ते का जो मौक़िफ़ है वो पेश किया है कि अफगानिस्तान की तरफ से पाकिस्तान में दरअंदाजी बंद की जाए, और इससे कम चीज़ पर हम राजी नहीं है, ना ही इससे कम तक कोई माहिदा हो सकता है। अफगान तालिबान जिस तरीके से बात को घुमा रहे हैं, इस तरह लगता है कि वो माहिदा करने पर राजी ही नहीं है। देखिए, अगर वो लिख कर देते हैं कि आइंदा इस तरह नहीं होगा तो वो कबूल करते हैं कि पहले जो है अफगानिस्तान की सरजमीन पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल होती रही और आइंदा ऐसा नहीं होने देंगे। दोनों सूरतों में
وہ انہیں اپنی بات کا پاس رکھنا پڑے گا، اور ایک ریٹن اگریمنٹ کی بات جو ہو رہی ہے جس کے اوپر وہ افغان طالبان نہیں مان رہے، اور ان کا کہنا ہے جی کہ ہمارے اوپر جو حملے یا وہ بند کیے جائیں، ہم وہ کیسے بند کرتے ہیں؟ آپ کی طرف سے دراندازی ختم نہیں ہو رہی، آپ کی طرف سے دہشت گردانہ کاروائیاں ختم نہیں ہو رہی، تو ہم نے ان کو جواب تو دینا ہے۔ اب یہ جیسے جواب تو ہمیں دینا ہے، تو بات تو پھر وہیں پر ہی آ کے کھڑی ہو گئی نا کہ جو سیز فائر کیا گیا تھا افغانستان کی جانب سے، رابطہ کیا گیا تھا کہ اب مطلب جب ہم نے اسٹرائک کی قندھار میں اور بٹالین ہیڈ کوارٹرز کو اڑایا، بڑے بڑے ٹریننگ کیمپس کو اڑایا، اور بھی بہت سارے ایسے تھے، اس طرف سے سفید جھنڈے بھی لہرائے گئے، اور اس کے بعد پھر 48 گھنٹے کا اور پھر اس کو آگے بڑھا دیا گیا، تو بات تو پھر اسی وقت پہ آگے کھڑی ہو گئی نا جو 11 اور 12 اکتوبر کی کے بعد جو سچویشن ڈیولپ ہوئی تھی۔ جی بالکل، اس میں ایکچولی اگر آپ اس ٹائم لائن کو غور مطالعہ کریں اس کا، اور ذرا آپ امارات اسلامی کا ٹی ٹی پی کا سٹانس دیکھیں، وہ کسی صورت پاکستان میں در اندازی سے پیچھے ہٹنے کو نہ تیار ہے، نہ پاکستانی حکومت کی مدد کرنے کو تیار ہے۔ میں آپ کی طرف آتی ہوں، میرا جو سوال ہے وہ حنزہ سے ہے، پھر میں آپ کی طرف دوبارہ بھی آتی ہوں ذرا۔ تو حنزہ، آپ نے میرا سوال سنا ہے، میں اس کو ریپیٹ کر دوں؟ جی میں نے بالکل سوال سنا۔ دیکھیں ہم اسی چیز کے اوپر دوبارہ سے آتے ہیں کہ طالبان کی یہ جو لیک آف ول ہے نا جی، انٹرنل پریشر جو بلڈ اپ ہو رہا ہے نا، وہ بار بار ان کو دیکھیں، کیونکہ ابھی وہاں پہ ایک سٹیبل فارم آف گورنمنٹ نہیں ہے۔ آلریڈی ہم نے دیکھا ہے کہ ریڈ لائنز آنا شروع ہو گئی ہیں، وہ قندھاری نیٹ ورک کو، حقانی نیٹ ورک کو، ملٹیپل اور فیکشنز ہیں، پلس ایک دوسرا فیکشن بھی ہے جو کہ ڈیفینیٹلی پروگریس اور اسٹیبلٹی اور ڈپلومیسی چاہتا ہے، لیکن ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے ہمیں اب یہ بھی دیکھنا پڑے گا کہ بڑا اسٹرانگ انڈین انفلوئنس بھی ہے، جس طرح ارلیئر بھی ہمارے جو نوٹیبل اسپیکر ہیں انہوں نے یہ بات مینشن کی تھی کلیئرلی کہ ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے ہمیں دیکھنا پڑے گا کہ یہ جو جی کلیکٹیو ایک اسٹریٹجک ریلکٹنس جو ہے نا، وہ اسی لیے ہے کیونکہ ان کی جو انٹرنل پالیٹکس ہے اور اس کے اوپر ریسورس کی کنسٹرینٹس ہیں۔ پاکستان کو اس وقت اپنی جو کریڈیبل کوئرژن ہے نا اس کو ریز کرنا پڑے گا۔ اب یہ جو کیرٹ اور اسٹک اپروچ کی ہم بات کرتے ہیں نا، تو پولیٹیکلی پرائسڈ کیرٹس یہ ضروری ہے کہ ایک کوئی ریکگنیشن پاتھ ویز ان کو دی جائیں، اکنامک لائف لائنز پرووائڈ کی جائیں، کوئی پروونشل ڈیولپمنٹ ہو، اور پھر اس کے ساتھ ساتھ جو پاکستان کے لیے بہت ضروری ہے کہ روبسٹ ویریفیکیشن کی میتھڈالوجی ہو۔ دیکھیں پیورلی نہ ملٹری پریشر چل سکتا ہے، نہ پیورلی مورل پریشر چل سکتا ہے، نہ کیلیبریٹڈ ڈپلومیسی الون۔ ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے ہمیں جو ریکوائرڈ ہے نا جی ملٹی لیٹرل اسٹیٹ کرافٹ، جس سے کابل کو ایک روم ملے کہ وہ ایکٹ کرے وداؤٹ جس طرح کے اب بھی اس کے اوپر پریشرز ہیں، اور سائملٹینیسلی دیکھیں فیلئر کو کاسٹلی بنانا پڑے گا ان کے لیے۔ ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے طالبان کو اپنی حکومت بھی بچانی ہے، اسی لیے وہ کمپرومائز کرنے سے پہلے بار بار سوچتے ہیں۔ دیکھیں امن صرف اس طرح نہیں آتا کہ صرف ایک ہم نے بڑی سکسیسفلی ایک ڈیٹرنس تو کریٹ کر دی ہے، لیکن صرف ڈیٹرنس کریٹ کرنے سے امن نہیں آئے گا۔ وہاں پہ کوئی نہ کوئی انسینٹیوز، ویریفیکیشن، لوکل ایلیٹس کو اسٹیک ہولڈرز بنانا چاہیے۔ اگر کابل سے ایکشن چاہتے ہیں تو پہلے ان کو ایک ڈگنیفائڈ ایگزٹ پاتھ، ہم جو بار بار اپنے ڈپلومیسی کے چینلز بند نہیں کرے گا۔ ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے دیکھیں ایک سیناریو تو یہ ہو سکتا ہے کہ ہم مینج کنٹینمنٹ کو رکھیں، طالبان کی آفرز کو لمیٹڈ رکھیں، نان ٹرانسپیرنٹ ایکشن ہوتا رہے، کوئی کیمپ کلوجرز وہاں سے ہوں گے، لمیٹڈ اریسٹ ہوتے رہیں، لیکن اس سے یہ ہے کہ ڈپلومیٹک پریشر جو ہے نا اس کو ہم کی لیوریج بنا کے پاکستان اپنی کچھ ٹیکٹیکل رسپائٹ تو کر سکتا ہے، لیکن اسٹریٹجک فکس نہیں ہے۔ ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے سیناریو 2 ہو سکتا ہے کہ اگر ہم کوئی کنڈیشن کمپلائنس کریں کہ ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے ڈیٹرنس بھی رہے، اس کے ساتھ ساتھ ہم ڈپلومیٹک چینلز بھی کھلے رکھیں، جیسے کہ طالبان اگر کوئی فیز وائز اپروچ پہ اگری کرتے ہیں جہاں پہ کوئی ویریفائبل میجرز ہوں، ان ایکسچینج فار کچھ اکنامک لائف لائنز ان کو ملیں، کچھ ڈپلومیٹک انگیجمنٹ ہوئے۔ تب بھی میں نے پہلے بھی مینشن کیا تھا کہ چائنا کو، رشیا کو، جو باقی ایران ہے جس طرح سے، وہ ریجنل اسٹیک ہولڈرز کو انوالو کرنا یہاں ضروری ہے۔ ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے استنبول میں جو ٹاکس ہو رہے ہیں شاید اسی لیے بھی اتنا فائدہ نہیں ہو رہا ہے ایٹ دس پوائنٹ ان ٹائم، کیونکہ یہ ایک ڈپلومیٹک لیوریج تو ہو سکتی ہے لیکن ایک ویریفائبل ایکشن پلان نہیں ہے۔ ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے دیکھیں
जो भी एक्सटर्नल इनके पेट्रन्स हैं उनकी कंप्लायंस को ब्लॉक करना ये बहुत ज़रूरी है, नहीं तो फिर वायलेंस बार बार रिज्यूम होता रहेगा। और पाकिस्तान तो देखें कोर्सिवली एक्ट करेगा। एट द एंड ऑफ द डे आर्टिकल 51 यूएन चार्टर का हमें देता है कि हमारे पास राइट टू सेल्फ डिफेंड है अपने लिए, लेकिन इसके साथ साथ हमने जो नेगोशिएशन का सीक्वेंस रखना है ना, इसको हमने टाई करना है विद एड, विद क्रेडिट लाइंस, कुछ वेरीफाइबल स्टेप्स हों, लोकल गवर्नेंस को बिल्ड करने की कैपेसिटी, वहाँ पे ये शेयरिंग हो सकती है, कुछ मल्टीलैटरल फोरम्स जिस तरह मैंने मेंशन किए, OIC, GCC, UN को कुछ वजिया अब आपकी तरफ जरा आते हैं, और क्या सिर्फ डिप्लोमेटिकली प्रेशर डेवलप करने से मसले का हल आपको लगता है कि नजर निकल आएगा? बज़ाहिर तो ये सारी चीजें बहुत कॉम्प्लिकेटेड लग रही हैं, पाकिस्तान के लिए भी, अफगानिस्तान के लिए भी, और पूरे खित्ते के लिए भी। देखिए डिप्लोमेटिक प्रेशर जो है उसको बिल्डअप किया गया है, और इतना ज्यादा था ये प्रेशर जब पाकिस्तान की तरफ से रिटेलिएशन की गई, जिस तरीके पर इनको टारगेट किया गया कि ये लोग खुद पहले कतर के पास गए और तुर्की ने बीच में जो है मसालत का किरदार अदा करने की पेशकश की। अंदरूनी खाना चीन की तरफ से भी इस मुज़ाकराती अमल की सपोर्ट जारी है, और आपने देखा कि ट्रंप की तरफ से भी कहा गया कि इस जंग को न सिर्फ ये कि वो रुकवा सकते हैं बल्कि मसले का हल भी शायद निकाल सकते हैं। खैर उनकी इस बात को ज्यादा अहमियत नहीं दे रही मैं, लेकिन बहरहाल दुनिया भर की तरफ से जो मुज़ाकरात कर रहे हैं, जो दो पार्टीज के दरमियान में मुज़ाकरात हो रहे हैं, फरीकों के दरमियान में, वो एक फरीक यानी अफगानिस्तान खुद इस मुज़ाकरात को सीरियस नहीं ले रहा है। यही तो बात हम डिस्कस कर रहे हैं। जी बिल्कुल, मैं यही कह रही हूँ कि जब एक फरीक राजी ही नहीं है, वो वक्ती तौर पर मार खाने से बचने के लिए जो है वो कतर के पास गए थे कि किसी तरह टाइम गेन कर सकें। देखिए खुल्लम खुल्ला उन्होंने जिस तरीके से इंडिया के साथ अपना नेक्सस क्रिएट किया है, और जिस तरीके से पाकिस्तान का ईस्टर्न और वेस्टर्न बॉर्डर जो है बहुत बहुत शुक्रिया ब्रिगेडियर साहब, आपका अंजा, आपका वजीहा, आपका जो हमारे मेहमान थे। अब जो ये तमाम तर सिचुएशन डेवलप हो गई है, इसके अंदर जो है इसका कोई सलूशन जो है नजर नहीं आ रहा। बज़ाहिर ये मुज़ाकरात जो हैं अब तक नाकाम होते ही नजर आ रहे हैं, और अब इसके बाद जो है वो सिचुएशन दोनों तरफ जो है यकीनन बिगड़ती हुई ही नजर आ रही है। इसके साथ ही मुझे दीजिए इजाजत, अपना और अपने चाहने वालों का बहुत ज्यादा रखिएगा ख्याल। अल्लाह।